अस्सलाम वालेकुम। 23 मार्च और हैरानियों परेशानी की इंतहा। ये 23 मार्च 2019 का दिन है। आज हुकूमत की तरफ से माशरे के उन मुख्तलिफ़ लोगों को मुख्तलिफ़ किस्म के एजाज़ात से नवाजा गया जिन्होंने वतन और अहले वतन के लिए कुछ कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए, और इन इनामात पाने वालों में फ़िल्मी दुनिया के मुख्तलिफ़ लोग रीमा, इफ्तिखार ठाकर, महवश हयात और इससे पहले और कुछ लोग शामिल रहे हैं। आज की नस्ल बड़ी बेजारी से पूछ रही है कि हुकूमत की तरफ से फ़िल्मी दुनिया को किस हैसियत से एजाज़ात दिए जा रहे हैं। वो बेजार है दिए जा रहे हैं। उन्होंने फ़ौजी या इंसानियत की सतह पर या मुल्की और कौमी फलाह बहबूद के लिए कौन से कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए हैं। इनकी फ़िल्मों में अक्सर कहानियों के मौज़ूआत सेहतमंद मस्बत सोचों से आरी, और गानों के दौरान लिबास और जिस्मानी हरकत व सकनात अक्सर औक़ात बहुत ही शर्मनाक अखलाक और ईमान सोच होती हैं। और स्टेज ड्रामे नहले पे दहला है। अचानक ऐसे ड्रामों पर भी नज़र पड़ी है कि अकेला देखने वाला गैर मौलवी भी शर्म से पानी पानी हो जाए। वो सोच रहा है कि हमारे मुल्क का तफरीही बरक़ियाती गिरोह अपने अवाम को तफरीह की आड़ में किस कदर तबाही की तरफ ले जा रहा है, और तबाहियाँ दिन ब दिन बढ़ती भी जा रही हैं। और हमारी हुकूमत है कि अपने हाथों से इन्हीं फ़नकारों को सरकारी इनामात से नवाज रही है। याद रखिए कि हर किस्म के ज़राए इबलाग किसी भी कौम के उस्ताद होते हैं, जिनका उसूली मकसद अपने हमवतनों की ज़िंदगी के रोशन पहलुओं और मस्बत सेहतमंद सोचों की आगाही देकर उन पर अमल करने की तरगीब देना होता है। तो 23 मार्च 2019 को कौमी मुतबर्रक तरीन दिन पर हुकूमत की तरफ से सदर पाकिस्तान के हाथों जिन फ़नकारों को काबिले एहतराम एजाज़ दिए गए हैं, क्या फ़िल्मी अफराद किसी तरह भी इन एजाज़ात के अहल थे? जो एजाज़ मुल्क व कौम की हमा वक्त बेहतरियाँ सोचने और करने वाले अजीम लोगों को मिल रहे हैं, सितम बालाए सितम वही एजाज़ अवाम को बेहयाई, फहाशी यानी उरियानियत व जिनसियत और मनफी सोचों की जहरीली खारदार दलदल में धकेलने वालों को भी मिल रहे हैं। दुश्मन मुल्क में जाकर वतन को बदनाम करने वालों को हुकूमत इनामात से नवाज रही है। चे अजब अवाम अंगुश बदंदा हैं कि फ़िल्मी दुनिया की रीमाओं, इफ्तिखार ठाकरों, महवशों और दूसरे फ़िल्मी ज़िम्मेदार अफराद को उन अफराद के गिरोह में शामिल कर दिया गया जिनकी ज़िंदगी का मकसद ज़्यादा से ज़्यादा मुल्क और अवाम के काम आना है। इससे बढ़कर इस कौम के लिए और क्या अंधेर होगा, जहां कौम को इज़्ज़त देने और इज़्ज़त छीनने वाले एक बराबर कर दिए जाएं। क्या इस तरीके से अच्छाई बुराई, नेकी बदी, सही गलत का तसव्वुर ख़त्म नहीं हो जाएगा? सोचिए ज़रा इंसाफ से, फ़ैसला कीजिए ज़मीर की अदालत में खड़े होकर। बेहयाई के मुतल्लिक बहुत सी आयात हैं
لیکن سورہ نور کی یہ 19ویں آیت آپ سب کے گوش گزار کر رہی ہوں۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ اہل ایمان میں فحش پھیلے، یعنی پردے کی باتوں کو عام کرنا، ان کے لیے دنیا و آخرت میں دردناک عذاب ہے۔ انتہائی افسوسناک صورتحال ہے کہ جن افراد پر یہ اور اس قسم کی دوسری اور آیتیں صادق آ رہی ہیں، ان کی شرمناک حرکتوں کو نظر انداز کر دیا گیا، جو فلموں اور اسٹیج ڈراموں پر سر عام کھل کھیل رہے ہیں، ان کو ان کے برابر انعامات دیے جا رہے ہیں، جو اپنے وطن اور اہل وطن کو ہر طرح کی عزت دینے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں۔ اس مقدس دن کی خوشی ان طور طریقوں سے بری طرح مجروح ہو گئی ہے۔ پاکستان میں ایسا قانون بنانے کی اشد ضرورت ہے کہ شوبز کی دنیا کے کسی بھی شعبہ سے تعلق رکھنے والے کسی بھی فرد کو اس وقت تک کسی بھی قسم کا کوئی بھی قابل فخر اعزاز حکومت کی طرف سے نہیں دیا جائے گا، جب تک کہ اس کا ہر قابل فخر فوجی یا سول یا انسانیت یا وطنی سطح پر مسلسل قابل ذکر و قابل فخر کام سر انجام نہیں دے لیتا، کیونکہ فلمی شعبے کا اچھا یا برا اثر عوام پر براہ راست اور فوری پڑتا ہے، اور ساتھ ہی ملک کے ہر شعبے میں تعمیری سوچ لانے کے لیے ضروری ہے کہ فلمی دنیا سے تعلق رکھنے والے تمام افراد کو پابند کیا جائے کہ اگر کسی نے کسی بھی قسم کا اخلاق باختہ یا منفی وطنی سوچوں یا عریانیت و فحاشی کی دعوت دینے والا مواد منظر عام پر لانے کی کوشش کی، تو اسے قانون کی روح سے ملک و قوم کا مجرم گردانتے ہوئے کڑی سے کڑی سزا اور جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ ہاں، اگر حکومت فلم کے کسی بھی فرد کو اس کی اعلیٰ کارکردگی پر انعام دینا چاہتی ہے تو پہلے اس کا سابقہ ریکارڈ بھی دیکھے۔ اگر وہ اچھائی کے تمام پہلوؤں پر پورا اترے تو ضرور انعام دے، لیکن یاد رکھے کہ اگر حکومت پہلے کی طرح آنکھیں اور دل و دماغ بند کر کے مذکورہ شعبوں کے افراد کو انعامات و اعزازات سے نوازتی رہی تو ملک میں ہر طرح کی برائی پھیلانے میں اس کا بھی بڑا ہاتھ ہوگا۔ عوام الناس متوجہ ہوں کہ ملک عزیز میں مثبت سوچوں کا فروغ اور منفی سوچوں کی بیخ کنی کی ذمہ داری ساری کی ساری حکمرانوں پر ہی عائد نہیں ہوتی۔ اچھائی برائی کا ہر فرد کو بخوبی علم ہوتا ہے۔ عوام کو بھی باہوش و بابصیر و باضمیر رہتے ہوئے اپنا فرض کما حقہ ادا کرتے رہنا ضروری ہے، کیونکہ جب اوٹ نہ ہو کوئی ظلمت کو روکنے کی ظلمت کا تیزی سے بادل ہوتا ہے گھنیرا۔ اگر ہمیں اپنے وطن سے پیار ہے تو آئیے اپنا تن من دھن ایک کر کے ہم اپنی ذات سے پیارے وطن میں کوئی برائی نہ پھیلنے دیں، اور ہر آن اپنے پیارے رب سے اس کے لیے مدد طلب کرتے رہیں اور کوشش کرتے رہیں اس کی فلاح اور ترقی اور خوشحالی کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب اور پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ و ناصر، بہت شکریہ۔